Ya Aba Abdillah, Ya Aba Abdillah. आज रुख्सत हो रही है तुमसे ज़हरा या अली कौन अली कौन अली कौन अली जनाब ज़हरा की रुख्सत पर कह रहे थे कि फातिमा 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 अली की सबसे बड़ी मुसीबत तुमसे जुदा हो रहा है। अली को जब जनाब ज़हरा ने वसीयत की होगी तो क्या गुजरी होगी दिल अमीर मोमिनीन आज रुख्सत हो रही है तुमसे ज़हरा या अली पहली वसीयत सुनो के पर्दे برداشت کرو تو میں یہ سب مصیبت پڑھا ہوں بھی بھی ہوں جب میری تلقین پڑھنا شرمانا نہیں ہے بھائی رونے میں نام اٹھے جب میری تلقین پڑھنا ارے یاد کر رہا ذرا کہ در کے گرنے سے میرا تازو بھی ہے ٹوٹا ہوا ہر میرے شانوں کو ذرا میرے شانوں کو ذرا پھیرے ہلانا تلک میرا جنازہ
صاحب الزمان یا صاحب الزمان اب ماں چلے ہو لیے کر کہتی ہے زینب یہ مجھ سے پر دیکھ کر چہرہ میرا کہتی ہے زینب یہ مجھ سے Oh,
होती है। की घड़ी तेरी सहरा या साहिबो ज़मान या साहिबो ज़मान अमीर मोमिन को फरसे देते हैं तेरी सहरा सुनो शहजादी से नौहा तेरी उम्मत Hello.